अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाज़िर हैं हम आपकी खिदमत में एक नई क्लास के साथ और एक नए सबक के साथ। तो चलते हैं आज के सबक की तरफ। आज हमने पढ़नी है सूरह क़दर, और सूरह क़दर जो है वो मदनी सूरत है। सूरह क़दर जो है ये एक बहुत फजीलत वाली रात के बारे में इसमें ज़िक्र है। आप सब ने लैलतुल क़दर का नाम तो सुना होगा, तो जनाब इस सूरत में लैलतुल क़दर का ही ज़िक्र है और ये बहुत फजीलत वाली सूरत है। कई मामलात में इसको पढ़ा जाता है, कई मसाइल के हल के लिए। तो चलते हैं आज के सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल क़द्र मदनिय्यह, ठीक है। सूरतुल क़द्र मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। इन्ना में नून का गुन्ना अदा करना है। अगर आपने गुन्ना अदा ना किया तो आपके कुरान पढ़ना ठीक नहीं है, खूबसूरती नहीं है आपके पास। और इसके साथ मद भी है, इस मद को भी अदा करना है। कैसे? इन्ना अंज़लनाहु, इधर इख्फा का कायदा हो रहा है। नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से ज़ा आया हुआ है। अगर आप ये कायदा जानना चाहते हैं तो गुज़िश्ता क्लासेस में मैंने तमाम कवायद समझाए हुए, आप देख लें। लेकिन आज भी मैं आपको बता दूं कि इख्फा का कायदा तब होता है जब नून साकिन या नून तनवीन, नून तनवीन आपको पता ना किसे कहते हैं? नून तनवीन कहते हैं दो ज़बर को, ठीक है। दो ज़बर किसी लफ्ज़ के ऊपर, दो ज़ेर किसी लफ्ज़ के नीचे और दो पेश को, ये नून तनवीन है। और नून साकिन कहते हैं नून के ऊपर साकिन हो। नून साकिन या नून तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में से अगर कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पे इख्फा का कायदा होता है। जैसे कि अंज़लनाहु, नून साकिन के बाद ज़ा आया हुआ है, ये यहाँ पे हम इख्फा करेंगे। आमतौर पे आप क्या अंज़लनाहु पढ़ते होंगे, आपने आज के बाद पढ़ना है अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। दाल पे कलकला और रॉ पुर पढ़नी है, क्योंकि वक्फ की वजह से हमने रॉ को साकिन कर दिया। फिर पीछे लफ्ज़ को देखा, रा की कंडीशन के लिए तो वो भी साकिन था। फिर उससे पीछे हमें ज़बर नज़र आया तो इसलिए हमने रॉ को पुर पढ़ना है, और वक्फ की वजह से रॉ को हमने साकिन किया। अगर हम वक्फ नहीं करेंगे तो फिर ये रा बारीक होगी। फिर हम पढ़ेंगे क़दरी, रा बारीक। अभी हमने पढ़ा है क़द्र, समझ आ रही है? रॉ को पुर पढ़ा है। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। अच्छा, अदराका पे दाल पे कलकला है, रॉ को हमने पुर पढ़ा है क्योंकि रॉ के ऊपर खड़ी ज़बर है। काफ बारीक है, इसको कभी भी आपने क़ल नहीं पढ़ना। बाज़ लोग इसको गलती से क़ल पढ़ देते हैं, ये क़ल नहीं है, ये अदराका, क़ा नहीं है। अच्छा, मा लैलतुल क़द्र। अब हम आते हैं बड़ी गलती की तरफ जो अमूमन लोग करते हैं। वो क्या है? जैसे हम ज़ुबानी बोलते हैं लैलतुल क़द्र, तो कुरान में जी वो पढ़ते हैं लैलतुल क़द्री। नहीं, क्या पढ़ते हैं वो? मा लैलतुल क़द्र। नहीं, प्लीज़ इस गलती को सुधारें। ये लैलतुल क़द्र नहीं है, वो उर्दू ज़ुबान में हम इसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। अरबी में इसको पढ़ेंगे लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फि शहर। तनज़्ज़लुल शहर, रा को साकिन करने की वजह से पिछले हर्फ को देखा तो वो भी साकिन था, फिर पीछे देखा तो ज़बर था, इसीलिए हमने रा को पुर पढ़ा है। अच्छा, क़दरी में यहाँ हम नहीं रुकेंगे क्योंकि ला वक्फ को मना कर रहा है कि यहाँ पे वक्फ ना करें, बेहतर है। खैरुम, अच्छा उमूमन इसको लोग क्या पढ़ते हैं? खैरुम। आपने ऐसे नहीं पढ़ना, खैरुम नहीं है, ये खैरुम मिन अल्फि शहर। ये इदगाम बिल गुन्ना का कायदा हो रहा है। मैंने बताया था या मीम वाव नून ये गुन्ने की इलामत है। ये चार हरूफ ये आप याद रख लें। नून साकिन और नून तनवीन के बाद या मीम वाव नून, इनको जोड़ के याद कर लें ताकि आपको कभी भी ना भूलें। यमून, यमून ये वो हर्फ हैं जो हर सूरत में गुन्ने के साथ पढ़े जाते हैं, और इनसे पहले क्या होना चाहिए? ये नून साकिन और नून तनवीन।
اب آپ سمجھ جائیں نون ساکن نون تنوین کو، کیونکہ بہت سارے جو قواعد ہیں ادغام کا، اخفا کا، اظہار کا، ادغام بلا غنہ کا، اور ایک قاعدہ رہ گیا کون سا، اقلاب، یہ سارے قاعدے جو ہیں ان کا تعلق نون ساکن اور نون تنوین سے ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو مجھے میسج کر دیں کامنٹ سیکشن میں کہ نہیں آئی، میں پھر آپ کو سمجھا دوں کہ کون سا قاعدہ سمجھ نہیں آیا، وقتاً فوقتاً ہم سارے قاعدے سمجھ لیں گے دوبارہ سے انشاءاللہ، لیکن گزشتہ اسباق پہ ہم نے ان پہ ڈیٹیل میں ویڈیو بنا چکے ہیں۔ خیر من الف شہر، ویسے دیکھیں یہ بھی نون ساکن ہے، آپ کے ذہن میں آتا ہوگا یہاں تو باجی نے کچھ بھی نہیں کیا، تو یہاں پہ ہم نے اس لیے نہیں کیا کیونکہ یہاں بھی قاعدہ ہے اظہار کا، جب نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ اظہار کرتے ہیں، یعنی وہاں پہ کچھ بھی نہیں کرتے۔ وہ کون کون سے ہیں؟ حمزہ ہو یا الف ہو، یہ دونوں ایک ہی کیٹیگری میں، ٹھیک ہے، حمزہ ہو یا الف یہ دونوں ایک ہی چیز، الف کے اوپر حرکت ہو تو وہ حمزہ ہی بن جاتا ہے، الف نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک لفظ کاؤنٹ ہوگا، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا۔ پڑھنے کا طریقہ بھی سیکھیں، ایسے پڑھا جاتا ہے، ہم بار بار اس کی پریکٹس کریں، آپ دیکھیں کلاس لیا کریں، سیکھا کریں۔ تو کیسے پڑھیں گے؟ یہ 6 حروف حلقی ہیں، یہ دونوں ایک ہی کیٹیگری کے ہیں، 1 2 3 4 5 6 حروف حلقی ہیں۔ جب نون ساکن کے بعد یا نون تنوین کے بعد، یعنی نون ساکن کے بعد 2 زبر 2 زیر 2 پیش کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ اظہار ہوتا ہے، جیسا کہ ہم نے یہاں پر اظہار کیا ہے۔ یہ من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح، دیکھ لیں ہا کی آواز کیسے نکالی ہے، ایسے ہی آپ نے نکالنی ہے، اگر آپ نہیں نکالتے تو آپ ٹھیک کریں، آپ غلط پڑھ رہے ہیں۔ والروح فیہا، دونوں میں فرق نظر آ رہا ہے، اس کو چھاتی سے نکالتے ہیں، اس کو حلق سے نکالتے ہیں، حلق کے درمیان والے حصے سے نکالتے ہیں۔ والروح فیہا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ، رَبِّهِمْ وقف کر لیں، آگے خاص چیز کھانے والی آ رہی ہے۔ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٍ۔ اس میں خاص چیز کیا ہے؟ یہ دیکھیں آپ کو یہ 3 نقطے نظر آ رہے ہیں اور یہ بھی 3 نقطے نظر آ رہے ہیں، یہ ایک خاص قرآن مجید کا قاعدہ ہے۔ جب کبھی قرآن مجید میں آپ 3 نقطے دیکھیں گے نا، آپ یقین کریں اس کے آگے پھر سے 3 نقطے آ رہے ہوں گے۔ اگر آپ کا پیچھے دھیان نہیں رہا تو پیچھے دیکھیں، پیچھے ایسا ہو ہی نہیں سکتا آپ کو 3 نقطے نظر آئیں اور پھر دوبارہ سے 3 نقطے نظر نہ آئیں۔ اس کا قاعدہ اصل میں یہ ہوتا ہے، جب کبھی قرآن مجید میں اس طرح کے 3 نقطے آگے پیچھے نظر آئیں تو ان میں سے ایک جگہ پہ ٹھہرنا ضروری ہے، دونوں پہ ٹھہرنا جائز نہیں ہے، اور دونوں پہ ٹھہرے بغیر آگے چلے جانا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ تو ان دونوں میں سے یہ قاعدہ یاد رکھیں، ان دونوں میں سے کسی ایک جگہ پہ ہم رکیں گے، تو یہاں پہ ہم کہاں رکیں؟ بہتر ہے کہ ہم یہاں پہ رکیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے لا اور یہاں لکھا ہوا ہے قف، عربی میں قف کا مطلب ہوتا ہے ٹھہر جا، رک جا، تو پھر ہم عربی کو مانتے ہوئے یہاں کے بجائے یہاں پہ رکیں گے۔ ویسے عموماً جو 3 آتے ہیں وہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ چینج ہوتے ہیں، اس میں کوئی شرط نہیں ہوتی کہ آپ پہلے پہ رکیں یا دوسرے پہ رکیں، لیکن میری نظروں سے ایسے گزرے ہوئے ہیں کہ 1-3 نقطوں پہ وقف لازم کا نشان ہے، تو ہمیں پھر وقف لازم پہ رکنا ہوگا۔ وقف لازم کیسے آتا ہے؟ انشاءاللہ آنے والے سبق میں وہ بھی آ رہا ہے، تو میں آپ کو سکھاؤں گی وقف لازم کسے کہتے ہیں اور کیسے رکتے ہیں۔ من کل امر سلام، اگر یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو کائنڈلی مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا دیجیے گا کہ ہمیں سمجھ آ گئی ہے، اگر نہیں آئی تو میں آپ کو کل پھر سکھا دوں گی، تو بھی بتا دیجیے گا۔ یا حتی مطلع الفجر، کتنی چیزوں کو پڑھا ہم نے صحیح طریقے سے، ہا کو صحیح پڑھا، ہا کو صحیح پڑھا، ہیا نہیں پڑھا ہم نے، یا کو لمبا نہیں کیا، مطلع تو آ کو پر پڑھا، تو آ پہ کلکلا کیا، عین کو ہم نے عین پڑھا، فجر ہم نے جیم پہ کلکلا کیا اور را کو پر پڑھا۔ ایک آیت میں تقریباً 8 سے 10 چیزیں اس چھوٹی سی آیت میں ہم نے ٹھیک پڑھی اور ان کو سیکھنا ضروری ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ایک، ہا کو صحیح پڑھنا ضروری ہے، دوسرا یا کو لمبا نہیں کر سکتے، چھوٹا پڑھنا ضروری کیونکہ بڑی زبر ہے، 2 ہا کو ٹھیک پڑھنا ضروری ہے، 3
तवा को पुर पढ़ना ज़रूरी है 4, तवा पे कलकला करना ज़रूरी है 5, आइन जो है उसको अपनी जगह पे निकालना ज़रूरी है 6, फज्र जीम पे कलकला करना ज़रूरी है 7, रा को पुर पढ़ना ज़रूरी है 8। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं, जब इतनी आधी आयत में हमें इतनी चीज़ों का ख्याल रखना है तो आप किन किन चीज़ों का ख्याल नहीं रख रहे। हमारी क्लास का हिस्सा बने, पढ़ना सीखिए, कुरान मजीद को ठीक तरीके से पढ़ना सीखिए। अगर आपको हमारा सिखाने का तरीका या वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करके हौसला अफजाई कर दीजिए करें। हम आपकी हौसला अफजाई से मेरा जो है अज़म और इरादा मज़ीद बढ़ जाता है कि इंशाल्लाह हमने और भी अच्छा काम करना है। हदीस की तरफ आते हैं। आगे हमने कल की हदीस जो हमने पढ़ी थी वो हदीस नंबर 13 थी। आज हम पढ़ेंगे हदीस नंबर 14। इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया अहसनुकुम अखलाक़ा, बेशक तमाम मेरे नज़दीक ज़्यादा महबूब वो है जो ज़्यादा इखलाक वाला हो। ठीक है, तुम में से वो शख्स मेरे नज़दीक या मुझे ज़्यादा महबूब है जो ज़्यादा इखलाक वाला हो। खलीक का मतलब होता है अच्छे अखलाक वाला। ये अहसनुकुम अखलाका, जो ज़्यादा अच्छे अखलाक वाला हो। इस हदीस को हज़रत इमाम बुखारी ने भी रिवायत की है, हज़रत इमाम मुस्लिम ने भी रिवायत की है। तो ख़ुद सोच लें हमारे अखलाक कैसे हैं और हमें उनमें क्या क्या इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। हम मिलेंगे एक नई क्लास के साथ, तो मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।